बुशरा ने जब तीसरी मर्तबा ख्वाब आवर दवा सोनरोल की 3 टिकियां खाकर खुदकुशी की कोशिश की तो मैं सोचने लगा कि आखिर ये सिलसिला क्या है। अगर मरना ही है तो संखिया मौजूद है, अफीम है, इन समियात के अलावा और भी जहर हैं जो बड़ी आसानी से दस्तयाब हैं। हर बार सोनरोल ही क्यों खाई जाती है, इसमें कोई शक नहीं कि ये ख्वाब आवर दवा ज्यादा मिकदार में खाई जाए तो मौत का बायस होती है, लेकिन बुशरा का 3 मर्तबा सिर्फ इसे ही इस्तेमाल करना जरूर कोई मायने रखता था। पहले मैंने सोचा चूंकि 2 मर्तबा दवा खाने से उसकी मौत वाकई नहीं हुई, इसलिए वो एहतियातन इसे ही इस्तेमाल करती है और इसे अपने एकदम खुदकुशी से जो असर पैदा करना होता है मौत के इधर उधर रह कर लेती है। लेकिन मैं सोचता था कि वो इधर उधर भी हो सकती थी, ये कोई 100% महफूज तरीका नहीं था। तीसरी मर्तबा जब उसने 32 गोलियां खाईं तो उसके तीसरे शोहर को, जो PWD में सब ओवर सैर हैं, सुबह 6:30 बजे के करीब पता चला कि वो फालिज ज़दा भैंस की मानद बेहिस्सो हरकत पलंग पर पड़ी थी। उसको ये ख्वाब आवर दवा खाए गालिबन 3-4 घंटे हो चुके थे। सब ओवर सैर साहब सख्त परेशान और लर्जा मेरे पास आए। मुझे सख्त हैरत हुई, इसलिए कि बुशरा से शादी करने के बाद वो मुझे कतअन भूल चुके थे। इससे पहले वो हर रोज मेरे पास आते और दोनों इकट्ठे बियर या विस्की पिया करते थे। इन दिनों वो मफलूकुल हाल थे, साइकिल पर दफ्तर जाते और उसी पर घर वापस आते। मगर जब उनकी बुशरा से दोस्ती हुई और वो उससे शादी करके उसे अपने घर लाए तो नक्शा ही बदल गया, उनका भी और उनके घर का भी। अब वो बहुत उम्दा सूट पहनते थे, सवारी के लिए मोटर भी आ गई, घर बढ़िया से बढ़िया फर्नीचर से आरास्ता हो गया। रेस खेलने लगे, देसी रिम के बजाय अब स्कॉच विस्की के दौर उनके यहाँ चलते थे। बुशरा भी पीने वाली थी, इसलिए दोनों बहुत खुश रहते थे। सब ओवर शेर कमर साहब की उम्र 50 बरस के लगभग होगी। बुशरा उनसे गालिबन 5 बरस बड़ी थी। किसी जमाने में शायद उसकी शक्ल और सूरत काबिल कबूल हो, मगर इस उम्र में वो बहुत भयानक थी। चेहरे की झुर्रियों वाले गाल पर शोख मेकअप, बाल काले किए हुए, बंद ढीला जैसे आस में पड़ी हुई पतंग, ढलका हुआ पेट, अंगिया के क्रेनों से ऊपर उठाई हुई छातियां, आंखों में सुरमे की बदखत तहरीर। मैंने जब भी उसको देखा वो मुझे कार्टून सा दिखाई दी। कमर साहब ने जैसा कि जाहिर है उसमें उसके सिवा और क्या खूबी देखी होगी कि वो मालदार थी। उसका बाप पंजाब में एक बहुत बड़ा जमींदार था, जिससे विरासत में उसको बहुत जमीनें मिली थीं। उनसे 600-700 रुपया माहवार की मुस्तकिल आमदन हो जाती थी। उसके अलावा बैंक में भी उसका 10-15 हजार रुपया मौजूद था। और कमर साहब एक मामूली सब ओवर सैर थे। बीवी थी, 6 बच्चे थे, जिनमें 2 लड़के थे जो कॉलेज में तालीम हासिल कर रहे थे। उनके घर में अफलास ही अफलास था। वैसे शौकीन मिजाज थे और शायर भी। शाम को शराब बहुत जरूरी समझते थे, इसलिए आप खुद ही अंदाजा कर सकते हैं कि उनके बाल बच्चों के लिए क्या बचता होगा। कमर साहब ने यूं तो जाहिर किया था कि वो बुशरा को शरई तौर पर अपने रिश्ता मनाकहत में ला चुके हैं, लेकिन मुझे शक था और अब भी है कि ये महज एक ढोंग था। कमर साहब बड़े होशियार और चालाक आदमी हैं। अपनी जिंदगी के बचपन बरसों में न जाने वो कितने पापड़ बेल चुके हैं। सर्दो गरम चशीदा हैं, गर्ग बारान दीदा हैं। बुशरा से शादी का झंझट पालना कैसे मंजूर कर सकते थे। बुशरा से शादी करके कमर साहब के घर में हालत बहुत हद तक सुधर चुकी थी। उनकी 3 बच्चियां जो सारा दिन आवारा फिरती रहती थीं, ईसाइयों के किसी स्कूल में दाखिल करा दी गई थी। उनकी पहली बीवी के कपड़े साफ सुथरे हो गए थे, खाना पीना भी अब उम्दा था। मैं खुश था कि चलो अब ठीक है, दूसरी शादी की है, कुछ बुरा नहीं हुआ। बुशरा को एक खावंद मिल गया है, बासलीका और होशियार है, और कमर साहब को एक ऐसी औरत मिल गई जो बदसूरत से ही मगर मालदार तो है। मगर उनका ये सिलसिला ज्यादा देर तक मुस्तहकम ना रहा, क्योंकि एक रोज सुनने में आया कि उनके दरमियान बड़े जोरों का झगड़ा हुआ। नौबत यहाँ तक पहुंची कि दोनों ने सोन रोल काफी मिकदार में खा ली। कमरे में फर्श पर कमर साहब बेहोश पड़े थे।
और उनकी अहलिया मोहतरमा पलंग पर लाश की मानंद लेटी थी। फौरन दोनों को अस्पताल दाखिल कराया गया, जहां से वो ठीक ठाक होकर वापस आ गए। मगर अभी 15 रोज बमुश्किल गुजरे होंगे कि फिर दोनों ने सोनरोल से शुगल फरमा लिया। मालूम नहीं वो अस्पताल पहुंचाए गए या घर में उनका इलाज हुआ। बहरहाल बच गए। उसके बाद गालिबन 1 बरस तक उनके यहाँ ऐसा कोई हादसा पेश न आया। लेकिन एक रोज अलीउल सुबह मुझे पता चला कि बुशरा ने सोनरोल की 32 टिकियां खा ली हैं। कमर साहब सख्त परेशान और लर्जा थे। उनके हवास बाख्ता थे। मैंने फौरन अस्पताल टेलीफोन किया और एम्बुलेंस गाड़ी मंगवाई। बुशरा को वहां पहुंचाया गया। हाउस सर्जन अपने क्वार्टर में थे। मैंने उनको वहां से निकाला और सारा माजरा सुनाकर जल्दी अस्पताल चलने के लिए कहा। उन पर मेरी उजलत तलब दरख्वास्त का कोई असर न हुआ। बड़े बेरहम अंदाज में कहने लगे, मिंटो साहब मरने दीजिए इसको, आप क्यों घबरा रहे हैं। उनको मालूम था कि बुशरा इससे पेशतर 2 मरतबा ज़ेर खौरी के सिलसिले में अस्पताल आ चुकी है। मैंने उनसे बुशरा के बारे में कुछ ना पूछा और थोड़ी देर बाद वापस घर चला आया। मैं ये नहीं कहता कि मुझे बुशरा का हदूद अरबा मालूम नहीं था और उसकी जिंदगी के साबिका हालत मेरे इल्म से बाहर थे। मेरी उसकी मुतअद्दिद बार मुलाकात भी हो चुकी थी। वो मुझे भाई सआदत कहती थी। उसके साथ कई दफा पीने पिलाने का इत्तेफाक भी हो चुका था। उसकी एक लड़की परवेज थी। उसकी तस्वीर मैंने पहली मर्तबा उस रोज देखी जब वो कमर साहब के घर में बहैसियत बीवी आई। नीचे 2 कमरों में सामान वगैरह सजाया जा रहा था। मैंने देखा एक कबूल सूरत जवान लड़की का फोटो मामूली सी फ्रेम में मेंटल पीस पर पड़ा था। जब बियर का दौर चला तो मैंने बुशरा से पूछा कि ये फोटो किसका है। उसने मुझे बताया कि उसकी लड़की परवेज का है जिसने खुदकुशी कर ली थी। मैंने जब उसकी वजह दरियाफ्त की तो मुझे कमर साहब और बुशरा से जो बातें मालूम हुई उनको अगर कहानी के अंदाज में बयान किया जाए तो कुछ इस किस्म की होंगी। परवेज बुशरा की पहलोठी की लड़की थी जो उसके पहले ख्वावंद से पैदा हुई। वो भी काफी दौलतमंद जमींदार था। वो मर गया। मुझे दूसरे जराए से मालूम हुआ कि बुशरा का ये पहला ख्वावंद जिसका नाम अल्लाह बख्श था, इससे शादी के चंद बरसों बाद ही सख्त मुंतफिर हो गया था, इसलिए कि उसकी जिंदगी ही में बुशरा ने किसी और शख्स से आंख लड़ाना शुरू कर दी थी। नतीजा ये हुआ कि बुशरा को अपने ख्वावंद की नफरत और हकारत से बचने के लिए अलहदगी अख्तियार करनी पड़ी। मरते वक्त अल्लाह बख्शे ने बुशरा को एक कोड़ी ना दी, लेकिन अपनी बची परवेज के लिए कुछ जायदाद अलग कर दी। बुशरा ने दूसरी शादी कर ली। चूंकि तालीमी याफ्ता और रोशन ख्याल थी और इसलिए पेशावर का एक कामयाब बैरिस्टर उसके दाम में गिरफ्तार हो गया। उससे इसके यहाँ 2 लड़के पैदा हुए, मगर उस दूसरे शौहर के साथ भी वो ज्यादा देर तक जम के ना रह सकी। चुनाचा उससे तलाक हासिल कर ली। दरअसल वो आजाद जिंदगी बसर करना चाहती थी। ये बैरिस्टर अभी तक जिंदा है। दोनों लड़के जो अब जवान हैं उनके पास हैं। ये अपनी माँ से नहीं मिलते इसलिए कि इसका किरदार उन्हें पसंद नहीं। ये तो है बुशरा की जिंदगी का मुख्तसर खाका। उसकी बेटी परवेज की कहानी जरा तवील है। उसका बचपन ज्यादातर देहात की खुली फिजाओं में गुजरा। बड़ी नरमो नाजुक बच्ची थी। सारा दिन सरसब्ज खेतों में खेलती थी। उसका हमजोली कोई न था। मज़ारों के बच्चों से मेल जोल उसके वालिदैन को पसंद नहीं था। जब वो कुछ बड़ी हुई तो उसे लाहौर के एक ऐसे स्कूल के बोर्डिंग हाउस में दाखिल करा दिया गया जहां बड़े बड़े अमीरों के बच्चे पढ़ते थे। ज़हीन थी, तबीयत में जौहर था। जब स्कूल से निकलकर कॉलेज में दाखिल हुई तो वो एक खूबसूरत 2 शेजा में तब्दील हो चुकी थी, जिसका मुस्तरब दिल और दिमाग हर वक्त आइडियल की तलाश में रहता था। बहुत सुरीली थी। जब गाती तो सुनने वाले उसकी आवाज से मशहूर हो जाते। रक्स भी उसने सीखा था। नाचती तो देखने वाले मबहूत हो जाते। उसके ऐज़ा में बला की लोच थी। लोगों का कहना है कि जब वो नाचती तो उसके ऐज़ा की खफीफ से खफीफ हरकत भी देखने वालों से हम कलाम होती थी। बहुत भोली भाली थी। उसमें वही सादगी और सादा लोही थी जो गांव के अक्सर बाशिंदों में होती है। अंग्रेजी स्कूल में पढ़ी थी। कॉलेज में तालीम हासिल की थी। उसकी सहेलियों में बड़ी तेज, शरीर और काइयां लड़कियां मौजूद थीं।
مگر وہ ان سب سے الگ تھی۔ وہ بادلوں سے بھی اوپر اس فضا میں رہتی تھی جو بڑی لطیف ہوتی ہے۔ اس کو دھن دولت کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ وہ ایک ایسے نوجوان کے خواب دیکھتی تھی جس کو معبود بنا کر اس کی ساری زندگی عبادت میں گزر جائے۔ عشق و محبت کی جائے نماز پر وہ مجسم سجدہ تھی۔ اس کی ماں اسے ایبٹ آباد لے گئی تو وہاں مردوں اور عورت سے ملی جلی محفل منعقد ہوئی۔ پرویز کو مجبور کیا گیا کہ وہ اپنا رقص دکھائے۔ اس نے حاضرین پر نگاہ دوڑائی۔ ایک خوش پوش پٹھان نوجوان دور کونے میں کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں میں چمک اور چہرے پر دمک تھی۔ ایک لمحے کے لیے پرویز کی نظریں اس پر رک گئیں۔ نوجوان نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے کچھ کہا اور پرویز جو انکار کرنے والی تھی سب کچھ بھول کر بڑے دل فریب انداز میں رقص کرنے لگی۔ اس دوران میں اس نے اپنے لچکیلے اور گداز جسم کے بھاؤ اور ہر رنگ سے اپنی روح کے اندر چھپی ہوئی خواہشوں کو ایک ایک کر کے باہر نکالا اور اس پٹھان نوجوان کی محترم اور مسحور آنکھوں کے سامنے ترتیب وار سجا دیا۔ اس نوجوان کا نام یوسف غلزئی تھا۔ اچھی دولت مند قبیلے کا ہونہار فرد، فارغ التحصیل ہو کر اب بڑھ چڑھ کے ملکی سیاست میں حصہ لے رہا تھا۔ عورت اس کے لیے عجوبہ نہیں تھی، لیکن پرویز نے اسے موہ لیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ دونوں کی شادی بڑے دھوم دھڑکے سے ہوئی اور وہ میاں بیوی بن کر ایبٹ آباد میں رہنے لگے۔ پرویز بہت خوش تھی، اس قدر خوش کہ اس کا جی چاہتا تھا کہ ہر وقت رقصاں رہے، ہر وقت اس کے ہونٹوں سے سہانے اور سماعت نواز گیت چشموں کی طرح پھوٹتے رہیں۔ وہ یوسف تھا تو پرویز اس کی زلیخا تھی۔ اس کی عبادت میں دن رات مصروف رہتی تھی۔ اس نے اپنی طرف سے اس کے قدموں میں تمام نسائیت کا جوہر نکال کر ڈال دیا تھا۔ اس سے زیادہ کوئی عورت کیا کر سکتی ہے؟ شروع میں وہ بہت خوش رہی، اتنی خوش اور مسرور کہ اسے یہ محسوس تک نہ ہوا کہ اسے ازدواجی زندگی بسر کرتے ہوئے پورے 3 برس گزر چکے ہیں۔ اس کے ایک بچی ہوئی، مگر وہ اپنے یوسف کی محبت میں اس قدر مستغرق تھی کہ کبھی کبھی اس کے وجود سے بالکل غافل ہو جاتی تھی۔ عجیب بات ہے کہ جب یہ لڑکی پیدا ہوئی تو اس نے یہ محسوس کیا کہ اس کے پیٹ سے بچی کے بجائے یوسف نکلا ہے، اس کی محبت کو جنم دیا ہے۔ اس سے آپ پرویز کی والہانہ محبت کا اندازہ لگا سکتے ہیں، لیکن اس کے معبود کے قدم ثابت نہ رہے۔ وہ طبعاً عیش پرست تھا۔ وہ مصری کی مکھی کی طرح نہیں بلکہ شہد کی مکھی کی طرح باغ کی ہر کلی کا رس چوسنا چاہتا تھا۔ چنانچہ کروٹ بدل کر اور پرویز کی محبت کی زنجیریں توڑنے کے بعد وہ پھر اپنے پہلے اشغال میں مصروف ہو گیا۔ اس کے پاس دولت تھی، جوانی تھی، پرکشش شخصیت کا مالک تھا۔ ملکی سیاست میں سرگرم حصہ لینے کے باعث اس کا نام دن بدن روشن ہو رہا تھا۔ اس کو پرویز کی والہانہ محبت یکسر جہالت پر مبنی دکھائی دی۔ وہ اس سے اکتا گیا۔ ہر وقت کی چوما چاٹی، منٹ کی بھینچا بھانچی اس کو سخت کھلنے لگی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ پرویز اسے مکڑی کی مانند اپنی محبت کے جالے میں بند کر دے، جہاں وہ مرنڈا ہو جائے۔ اس کے بعد اسے صفوف میں تبدیل کر کے نسوار کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دے۔ پرویز کو جب معلوم ہوا کہ یوسف سالم کا سالم اس کا نہیں تو اسے سخت صدمہ ہوا۔ کئی دنوں تک وہ اس کے باعث گمسم اور نڈھال رہی۔ اس کو یوں محسوس ہوا کہ اس کے آئیڈیل کو ہتھوڑوں کی ظالم ضربوں نے چکنا چور کر کے ڈھیر کر دیا ہے۔ اس نے یوسف سے کچھ نہ کہا۔ اس کی بے اعتنائیوں اور بے وفائیوں کا کوئی ذکر نہ تھا۔ وہ کوئی حتمی فیصلہ کرنا چاہتی تھی۔ طویل عرصے تک تنہائیوں میں رہ کر اس نے حالات پر غور کیا۔ یوسف سے چھٹکارا حاصل کرنا کوئی مشکل کام نہیں تھا، لیکن وہ اس کی جدائی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اس کو معبود کا رتبہ عطا کرنے والی وہ خود تھی۔ خدا کو اس کا بندہ کیسے رد کر سکتا ہے جبکہ وہ ایک بار صدقے دل سے اس کی خدائی تسلیم کر چکا ہو، اس کے حضور ہر وقت سجدہ ریز رہا ہو۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ یوسف کے لیے نہیں، صرف اپنے اس جذبے کی خاطر جس نے یوسف کو خدائی کا رتبہ بخشا تھا، ہمیشہ کے لیے اس کے ساتھ رہے گی۔ وہ اس کے لیے بڑی سے بڑی قیمت دینے کے لیے بھی تیار تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اس بیچاری نے یوسف کی آغوش کے لیے ہر اس عورت کے لیے آسانیاں پیدا کی جو اس میں تھوڑی دیر کے لیے حرارت محسوس کرنا چاہتی تھی۔ یہ بڑی بے غیرتی تھی
मगर उसने अपने टूटे फूटे आइडियल को मुकम्मल शिकस्त और रैख्त से बचाने की खातिर फरार का ये अजीबो गरीब रास्ता अख्तियार किया और हर किस्म की गैरती बर्दाश्त की। वो उसकी चंद रोजा महबूबाओं से बड़े प्यार और मोहब्बत से पेश आती, उनकी खातिर तवाज़ा करती, उनकी असमत बाख्ता तुलून मुजाजियों को सर आंखों पर रखती और उनको और अपने खावंद को ऐसे मौका बहम पहुंचाती कि उसकी मौजूदगी उनके ऐशो इशरत में मखल ना हो पाती। उन औरतों के लिए अपने सीने पर पत्थर रखकर वो किस्म किस्म के खाने तैयार करती। उसका खावंद इन वाहियात औरतों को खुश्क रखने के लिए जब उसे हुक्म देता कि नाचे और गाए तो वो जब्त से काम लेकर किसी भी लम्हे बरस पड़ने वाली मसनूई आंखें खुश दिखाती, जख्मी दिल पर फाए लगाती, गमो गुस्से से कांपते हुए होंठों पर मसनूई मुस्कुराहटें पैदा करती, मुसरत व अनबसात से भरे हुए गीत गाती और बड़े तरबनाक अंदाज में रक्स करती। उसके बाद वो तन्हाई में इस कदर रोती, इस कदर आहें भरती कि उसे महसूस होता कि वो अब नहीं जिएगी। मगर ऐसे तूफान के बाद उसमें एक नई कुव्वत बर्दाश्त पैदा हो जाती थी और वो यूसुफ की लाली में अपना मुंह काला करना शुरू कर देती थी और खुद को यकीन दिलाने की कोशिश करती थी कि ये कालक नहीं, बड़ा ही खुश रंग गाजा है। उस दौरान मैं उसकी माँ उससे मिलने के लिए कई मर्तबा आ चुकी थी, मगर उसने अपने ख्वावंद के मुतालिक उससे कभी शिकायत नहीं की थी। वो अपने राज या दुख में किसी को शरीक नहीं करना चाहती थी। इन हालात में वो अपने ख्वावंद की ज़ात के साथ किसी और को किसी तरीके से भी वाबस्ता देखना पसंद नहीं करती थी। वो ये सोचती कि ख्वावंद मेरा है, वो दुख भी मेरा है जो वो मुझे पहुंचा रहा है। वो अगर दूसरी औरतों को भी इसी किस्म का दुख पहुंचाए तो मुझे हसद होगा, लेकिन वो ऐसा नहीं करता, इसलिए मैं खुश हूँ। बुशरा उन दिनों फारिग थी, यानी उसने कोई अपना शौहर नहीं किया हुआ था। उसका वक्त सैरो तफरी में गुजर रहा था। 10-15 दिन एबटाबाद परवेज के साथ रहती, यूसुफ के साथ इधर उधर घूमती फिरती। दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे। वो घंटों अलहदा कमरे में बैठे ताश खेलने में गुजारते और परवेज की खातिर तवाज़े में मसरूफ रहती। वो चाहती थी कि उसकी माँ ज्यादा देर तक उसके पास ठहरे ताकि सोसाइटी की उन औरतों का जो चकले की रंडियों से भी बदतर हैं इस घर में दाखला बंद रहे। मगर वो एक जगह बहुत अरसे तक टिक कर नहीं रह सकती थी। जब वो चली जाती तो दूसरे तीसरे रोज यूसुफ भी अपनी पुरानी डगर अख्तियार कर लेता। परवेज दूसरा रूप धार लेती और अपने खावंद की नित नई सहेलियों के कदमों के लिए पाअंदाज बन जाती। उसने इस जिंदगी को आहिस्ता आहिस्ता अपना लिया। अब उसे ज्यादा कौफत नहीं होती थी। उसने खुद को समझा बुझाकर राजी कर लिया था कि उसे जिंदगी के ड्रामे में यही रोल अदा करना था जो वो कर रही थी। चुनाचा उससे उसके दिल और दिमाग से वो कदोरत जो पहले पहले बहुत अजियत दे थी करीब करीब धुल गई थी। वो खुश रहती और अपनी नन्ही बच्ची की तरफ ज्यादा तवज्जो देने लगी थी। एक दिन उसे किसी जरूरी काम से अचानक लाहौर जाना पड़ा। 2 दिन के बाद लौटी तो शाम का वक्त था। यूसुफ का कमरा बंद था, मगर उसमें उसके मखमूर कहकों की आवाज सुनाई दे रही थी। परवेज ने दरवाजे की एक दर्द से झांक कर देखा तो सरतापा लरस गई। उसका प्याजी रंग एकदम कागज की मानंद बेजान सफेदी अख्तियार कर गया। ये सारे वाकयात मुझे मातबर जराए से मालूम हुए। बुशरा ने मुझे जो कुछ बताया उससे मुख्तलिफ था। उसका बयान है कि दिल ही दिल में कड़ कड़ कर वो अपनी जान से बेजार हो गई थी। उसने यूसुफ की खातिर बड़ी से बड़ी जिल्लत कबूल करना तो गवारा कर लिया था, मगर उसकी भी एक हद होती है। एक रात उसने शराब के नशे में बदमस्त अपनी किसी चहेती को आगोश में लिए परवेज से कहा कि नाचे और नंगी नाचे। वो उसके किसी हुक्म को नहीं टालती थी। यूसुफ उसका खुदा था, चुनाचा उसने उसके हुक्म की तामील की। आंखों से आंसू रवां थे और उसका अरिया बदन रक्सा था। नाच खत्म हुआ तो उसने खामोशी से कपड़े पहने और बाहर निकलकर जहर खा लिया और मर गई।
معلوم نہیں حقیقت کیا تھی، لیکن جو کچھ معتبر ذرائع سے معلوم ہوا یہ ہے کہ جب پرویز نے یوسف کے کمرے میں جھانک کر دیکھا تو اسی وقت فیصلہ کر لیا کہ وہ زندہ نہیں رہے گی۔ چنانچہ اسی وقت وہ موٹر میں سیدھی ایک کیمپ کی دکان پر گئی اور اس نے سون رول کی پوری ڈبیا طلب کی۔ قیمت ادا کرنے لگی تو اسے معلوم ہوا کہ افرادفری کے عالم میں وہ اپنا پرس وہیں گھر پر بھول آئی ہے۔ چنانچہ اس نے کیمپ سے کہا کہ میں مسز یوسف غلزئی ہوں، پرس ساتھ نہیں لائی، بل بھجوا دیجیے گا، یوسف صاحب ادا کر دیں گے۔ گھر آ کے اس نے خادمہ کو ڈبیا کی ساری گولیاں دیں اور اس سے کہا اچھی طرح پیس کے لاؤ۔ یہ سفوف اس نے گرم گرم دودھ میں ڈالا اور پی گئی۔ تھوڑی دیر بعد نوکر آیا اور اس نے پرویز سے کہا کہ آپ کی والدہ آئی ہیں، یوسف صاحب آپ کو بلاتے ہیں۔ پرویز کی آنکھیں بالکل خشک تھیں مگر ان میں غنودگی تھی، اس لیے کہ زہرا کا عصر شروع ہو گیا تھا۔ منہ دھو کر اور بال سنوار کر وہ اندر گئی، اپنی ماں سے بغل گیر ہوئی اور یوسف کے ساتھ قالین پر بیٹھ گئی۔ ماں سے باتیں کرتے کرتے ایک دم پرویز کو چکر آیا اور وہ بے ہوش ہو کر ایک طرف لڑک گئی۔ ماں نے تشویش کا اظہار کیا اس لیے کہ اس کی بچی کا رنگ نیلا ہو رہا تھا، مگر یوسف نے جو نشے میں چور تھا کسی قسم کی تردد کا اظہار نہ کیا اور بشرا سے کہا کچھ بھی نہیں ہوا، اسے بن رہی ہے۔ پھر اس نے بڑے زور سے پرویز کا شانہ جھنجھوڑا اور حاکمانہ کہا اٹھ، مجھے یہ ایکٹنگ پسند نہیں۔ بشرا نے بھی اس کو آوازیں دیں، اس کو ہلایا جلایا، آخر ڈاکٹر کو بلایا گیا، مگر وہ جب آیا تو پرویز اللہ کو پیاری ہو چکی تھی۔ پرویز کی خودکشی کے متعلق کئی قصے مشہور ہیں، لیکن اس کا جو پہلو مجھ پر معتبر ذرائع سے منکشف ہوا میری سمجھ میں آ گیا تھا، اس لیے میں خاموش رہا اور انتظار کرتا رہا کہ اس کی تصدیق کب ہوتی ہے۔ قمر صاحب بشرا کو ہسپتال سے واپس لائے تو میں ان سے ملا۔ ان کے پاس اب موٹر نہیں تھی۔ میں نے اس بارے میں استفسار کیا تو انہوں نے شاعرانہ بے اعتنائی اختیار کرتے ہوئے جواب دیا، جس کی تھی لے گئی۔ میں نے پوچھا کیا مطلب؟ جواب ملا مطلب یہ کہ موٹر میری کب تھی؟ وہ تو ان محترمہ کی تھی۔ میں نے کچھ عرصے سے اس کا استعمال ترک کر دیا تھا، اپنی سائیکل پر دفتر جاتا اور اسی پر واپس آتا تھا۔ جب ان کو ضرورت ہوتی تو میں ڈرائیور کے فرائض ادا کرتا تھا۔ میں کچھ سمجھ گیا، کیا نا چکی ہو گئی؟ ہاں، کچھ ایسا ہی سمجھیے۔ میں نے ان کو طلاق دے دی ہے۔ بعد میں مجھے جب قمر صاحب سے مفصل گفتگو کرنے کا موقع ملا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ نکاح وکاح کوئی نہیں ہوا تھا۔ طلاق نامہ انہوں نے صرف اس لیے لکھا کہ لوگوں میں اس بات کی تشہیر نہ ہو کہ وہ غیر شرعی طور پر ان کے ساتھ قریب 2 برس رہیں۔ میں زیادہ تفصیل میں جانا نہیں چاہتا۔ ان کے درمیان جو فیصلہ کن لڑائی جھگڑا ہوا اس کی وجہ یہ تھی کہ بقول قمر صاحب ان کی محترمہ نے حیدرآباد کے ایک ادھیڑ عمر کے مہاجر رئیس سے جسمانی رشتہ قائم کر لیا تھا، اس لیے ان کے لیے قمر صاحب کی ذات میں وہ کشش ختم ہو گئی تھی جو کسی زمانے میں ان کو نظر آتی تھی، بلکہ یوں کہیے کہ جس کو دیکھ کر ان کی آنکھیں چندھیا گئی تھیں۔ مجھے افسوس ہوا اس لیے کہ بعد میں مجھے پتا چلا کہ قمر صاحب نے اپنی 3 ہونہار بچیوں کو اسکول سے اٹھا لیا ہے، خود گولڈ فلیگ کے بدلے بگلے کے سستے سگریٹ پیتے ہیں۔ پہلے تفریح کے اتنے سامان مہیا تھے، پر اب شتر بے مہار کی طرح بے مطلب ادھر ادھر چکر لگاتے رہتے ہیں۔ محترمہ بشرا کے متعلق انہوں نے مجھے بہت کچھ بتایا، لیکن میں یہ نہ سمجھ سکا کہ جب علیحدگی کا فیصلہ ہو چکا تھا اور حیدرآباد کے مہاجر رئیس صاحب نے بشرا کے ساتھ باقاعدہ راتیں گزارنا شروع کر رکھی تھیں تو ان کو سون رول کی 32 گولیاں کھا کر خودکشی کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ بظاہر خطرناک فعل قمر صاحب کے اس اعتراض کا رد عمل معلوم ہوتا ہے جو ان کو بشرا کے چال چلن پر تھا، لیکن ایمان کی بات ہے کہ مجھے اس کے عقب میں ایسا کوئی دل شکن عنصر نظر نہیں آتا جو انسان کو موت کی گود میں سو جانے پر مجبور کر دے۔ اس پر قمر صاحب بھی کوئی روشنی ڈالنے سے معذور ہیں۔ ایک دن باتوں میں ان سے میں آخر پوچھ ہی بیٹھا، سون رول کھانے کی روایت جو بشرا کی بیٹی پرویز نے قائم کی، آپ نے اور بشرا نے جاری رکھی، لیکن آپ یہ بتائیے کہ وہ کون سی وجہ تھی جس نے اس غریب کو اتنے خطرناک اقدام کے لیے تیار کر دیا؟ آپ کئی بار مجھے بتا چکے ہیں
کہ پرویز اپنے شوہر یوسف غلزئی کی حرام کاریوں کی عادی ہو چکی تھی، بلکہ وہ خود اس معاملے میں اس کی معاونت کرتی تھی۔ کوئی عورت جب اس حد تک پہنچ کر داشتہ بن جائے، خرابے کی انتہا کو پہنچ کر تعمیر کی نہایت ہی خوفناک صورت اختیار کرے، خودکشی کو وہ زبوں تری فعل سمجھے، اس کو کبھی اس کا خیال تک نہیں آ سکتا۔ میرا اپنا خیال ہے، بلکہ یقین ہے کہ اس کی ماں بشرا نے، جسے آپ محترمہ کہتے ہیں، یوسف سے ایسے تعلقات پیدا کر لیے تھے جنہیں عام لوگ ناجائز کہتے ہیں۔ کمر صاحب نے صرف ان الفاظ میں میری تصدیق کی۔ یہ بالکل درست ہے۔ ایک دن شراب کے نشے میں بشرا نے اس کا اقرار کیا تھا اور بہت روئی تھی۔ اس دن شام کو معلوم ہوا کہ حیدرآباد کے مہاجر رئیس صاحب نے سون رول کی 24 گولیاں کھا لی ہیں۔ بشرا نے حسب معمول 32 کھائی تھیں۔ دونوں ہسپتال میں بے ہوش پڑے تھے۔ دوسرے روز رئیس صاحب اللہ کو پیارے ہو گئے۔ 24 ہی میں ان کا کام تمام ہو گیا، مگر بشرا بچ گئی۔ آج کل وہ مرحوم کا سوگ منا رہی ہے۔ جس شخص کے پاس اس نے موٹر بیچی تھی، وہ دن رات اس کے پاس دل جوئی کے لیے موجود رہتا ہے۔